सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं ज़ेशान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त सीखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24newsht। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात की जानी पड़ते हैं। और सबसे पहले आपको बताएं कि नवाज शरीफ पहले गिरफ्तारी दें फिर अपील करें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एवनफील्ड और अल अजीज़िया रेफरेंस में दोनों दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी। फैसले में कहा कि नवाज शरीफ बगैर वजह अदालत से गैर हाजिर हैं, मफरूरी के बायस अपील का हक खो बैठे। इसी बारे में ये रिपोर्ट देखिए। नवाज शरीफ अदालती मफरूर हैं, अपीलों का हक खो चुके। अदालत के पास अपीलें खारिज करने के सिवा कोई रास्ता नहीं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक वज़ीर आज़म की एवनफील्ड और अल अजीज़िया रेफरेंस में अपीलों को मुस्तरद कर दिया। अदालत ने फैसले में लिखा कि नवाज शरीफ को अदालत ने जमानत दी तो वो बैरून मुल्क चले गए और कई बार तलबी के बावजूद पेश न हुए। अदालत ने अपील अदम पैरवी पर खारिज करते हुए करार दिया कि नवाज शरीफ सरेंडर करें या हुकाम उन्हें तहवील में लें तो वो अपीलें बहाल करने के लिए दरख्वास्त दे सकते हैं। उनकी दरख्वास्त पर कानून के मुताबिक फैसला किया जाएगा। एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर ने नवाज शरीफ को इवनफील्ड रेफरेंस में 10 साल जबकि जज अरशद मलिक ने अल अजीज़िया रेफरेंस में 7 साल कैद की सजा सुनाई थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सजाएं मुअत्तल करके नवाज शरीफ को जमानत पर रिहा किया था। नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज और कैप्टन रिटायर्ड सफदर की एवनफील्ड रेफरेंस में अपीलों पर समाअत 6 जुलाई को होगी। एहतशाम कियानी, 24 न्यूज़, इस्लामाबाद। और साबिक अटॉर्नी जनरल इरफान कादिर ने नवाज शरीफ की अपील मुस्तरद करने को गैर कानूनी करार दे दिया। कहते हैं नवाज शरीफ को वापस आने पर अपील का हक दिया गया, फैसले में डिसमिस लिखने की जरूरत नहीं थी। विफाकी वज़रा शेख रशीद और फवाद चौधरी बोले कि नवाज शरीफ सजा से बच नहीं सकते। वजीर इत्तलात फवाद चौधरी ने साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ की सजाएं बरकरार रखने के अदालती फैसले को इंसाफ की फतह करार दे दिया। उनका कहना था कि नवाज शरीफ की फैमिली को लूटा हुआ पैसा वापस करना पड़ेगा। मरियम नवाज की अपील का फैसला मेरिट पर होगा। जो हमारा मौक़िफ़ है वो यही है कि नवाज शरीफ फैमिली को पाकिस्तान के अवाम से लूटा हुआ पैसा वापस करना चाहिए। ये जो अपार्टमेंट्स खरीदे गए थे, ये हुदैबिया के जरिए जो पैसा बाहर भेजा गया था, मनी लॉन्डर किया गया था, ये वो पैसा था जिससे ये अपार्टमेंट्स खरीदे गए थे। इस केस में इंसाफ को फतह मिली है और अब नवाज शरीफ जो हैं वो भी एक मफरूर की हैसियत रखते हैं और मरियम नवाज यहाँ पर हैं। अब उनकी अपील मेरिट के ऊपर चलेगी। वजीर दाखिला शेख रशीद ने 24 न्यूज से गुफ्तगू करते हुए कहा कि नवाज शरीफ धोखे से फरार हुए, वो एक टिकट में 2 मजे ले रहे थे, उन्होंने अपना केस खुद खराब किया। आज उनकी सजाएं भी बहाल हो गई हैं और उनकी दरखास्त, वो एक टिकट में 2 मजे लेना चाहते, बाहर भी रहे हैं और बरी भी हो रहे हैं। वो अपने घर का कानून चाहते हैं, वो अपने घर की मामा जी की अदालत चाहते हैं। तो ये आइन और कानून की अदालत है, मामा जी की अदालत नहीं है। दूसरी जानिब साबिक अटॉर्नी जनरल इरफान कादिर ने फैसले को कानूनी तौर पर गलत करार दे दिया। 24 न्यूज से गुफ्तगू में कहा, कौमी एहतसाब ऑर्डिनेंस में ऐसी कोई बात नहीं लिखी हुई कि एक शख्स अपील दायर करने के बाद मफरूर हो तो उसकी अपील नहीं सुनी जा सकती। ऐसी कोई बात नेशनल अकाउंटेबिलिटी ऑर्डिनेंस में नहीं लिखी हुई कि अगर एक शख्स अपील फाइल कर देता है और उसके बाद वो मफरूर हो जाता है तो उसकी अपील नहीं सुनी जाएगी। इरफान कादिर का मजीद कहना था कि फौजदारी केसेस में अदालत अपील को मुस्तरद नहीं कर सकती। जब एक केस अदालत के सामने आ जाए तो उस पर मेरिट पे फैसला किया जाता है, इसके अलावा कोई दूसरा तरीका नहीं। कुछ अवामी मुश्किलात की बात करते हैं। मुल्क में गैस के बाद बिजली का बड़ा बहरान भी सर उठाने लगा। डैमों में पानी की कमी, तरबेला डैम में बिजली पैदा करने वाले 7 यूनिट बंद कर दिए गए। डैम इंतजामिया के मुताबिक तरबेला डैम से 1760 मेगावाट बिजली सिस्टम से निकल गई। गैस का बहरान अभी गया नहीं, बिजली की लोड शेडिंग ने सर उठा लिया। मुल्क भर में बिजली का शॉर्टफॉल बढ़ने लगा। गैस की कमी के बायस डीजल और फर्नेस ऑयल पर बिजली पैदा की जाने लगी। ज़राए पावर डिवीजन के मुताबिक बिजली का शॉर्टफॉल 3000 मेगावाट तक पहुंच गया। फर्नेस ऑयल और डीजल से बिजली पैदा करना नागुज़ीर है। डीजल से 21 रुपए और फर्नेस ऑयल से 14 रुपए फी यूनिट में महंगी तरीन बिजली पैदा की जा रही है। दूसरी जानिब अरसा ने तरबेला डैम से बिजली की पैदावार के लिए विफाक की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। ज़राए के मुताबिक अरसा का मौक़िफ़ है कि बिजली की पैदावार के लिए ज़राअत को नुकसान नहीं पहुँचा सकते।
ज़राए के मुताबिक वफाकी हुकूमत ने तरबेला डैम की सतह 1445 फुट पर मुंजमद करने की दरख्वास्त की थी, जिस पर मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि तरबेला की सतह 1447 फुट से नीचे आई तो बिजली का शॉर्टफॉल बढ़ जाएगा। ज़राए के मुताबिक अरसा का मौक़िफ़ है कि इस वक्त सूबों को पानी की कमी करना खतरनाक होगा। डैमों से पानी का अखराज कम नहीं किया जा सकता। दूसरी जानिब ऑयल टैंकर्स कॉन्ट्रैक्टर्स एसोसिएशन ने मुल्कगीर हड़ताल कर दी। कराची से तेल की सप्लाई बंद कर दी गई। मुतालबात की मंजूरी तक एहतजाज जारी रखने का ऐलान भी कर दिया। कराची से हबीब खान की रिपोर्ट देखते हैं। अवाम तैयार हो जाए, पेट्रोल बहरान का खदशा पैदा हो गया। गैर कानूनी लोडिंग, इनकम टैक्स और विद होल्डिंग टैक्स में इजाफे के खिलाफ ऑल पाकिस्तान ऑयल टैंकर्स कॉन्ट्रैक्टर्स एसोसिएशन की हड़ताल। मुल्क भर को तेल की सप्लाई बंद कर दी गई। सदर ऑयल टैंकर्स कॉन्ट्रैक्टर्स एसोसिएशन आबिदुल्ला अफरीदी कहते हैं कि मुतालबात की मंजूरी तक एहतजाज जारी रहेगा। जो टैंकर्स जहां मौजूद हैं उनको वहीं रोक दिया गया है। हम लोग अभी मिल के चल रहे, हुनर और कॉन्ट्रैक्टर मिल के हड़ताल है, मिल के एहतजाज है। जब तक मसला नहीं होगा उसी टाइम तक एहतजाज जारी होगा। ऑयल टैंकर्स ओनर्स एसोसिएशन ने ग्रुप बंदी की खबरों की तरदीद करते हुए कहा कि एक गैर कानूनी ग्रुप हड़ताल से लाताल्लुकी का ऐलान कर रहा है। तो कोई हैसियत नहीं है ना, अगर वो इधर आ जाए और ऐलान करे हम इसको साथ नहीं देते, फिर हमारे सामने ऐलान कर ले, घर से ऐलान करते हैं ना। एसोसिएशन की जानिब से मुतालबात के हक में ज़ियाउद्दीन हस्पताल क्लिफ्टन से शीरी जिना ऑयल टर्मिनल तक एहतजाजी रैली भी निकाली गई। कैमरामैन आगा रफीक के हमरा हबीब खान, 24 न्यूज़ कराची। कराची के सनतकारों ने गैस की बंदिश को सनत दुश्मन फैसला करार दिया है। कहते हैं जनरल इंडस्ट्री को गैस बंद करने से एक्सपोर्ट इंडस्ट्री को नुकसान पहुंच रहा है। कराची से अशरफ खान की रिपोर्ट इसी बारे में। अजीब मंतक निराले फैसले, ये कहना है गैस बहरान से परेशान कराची के सनतकारों का। साबिक सदर काटी राशिद नसीम कहते हैं जब एक्सपोर्ट इंडस्ट्री को बाई प्रोडक्ट नहीं मिलेगी हम आगे एक्सपोर्ट कैसे करेंगे। ऐसे फैसले इंडस्ट्री को मुतासिर करेंगे। ये गैस डिपार्टमेंट की एक नाक़िस पॉलिसी है और उनकी नाक़िस एक कारकर्दगी है। ऐसे लोगों को तो बिल्कुल आपको फौरी तौर पे एक कटरे में लाना चाहिए, अवाम के कटरे में लाना चाहिए, सनतकारों के कटरे में लाना चाहिए। सनतकारों का कहना है कि अगर गैस बंद कर देंगे तो सनतें कैसे चलेगी। मुल्क की एक्सपोर्ट को शदीद धचका पहुंच सकता है। हुकूमत को फौरी रिलीफ देना होगा। एक इंडस्ट्री तो बात की बात है, जिस तरह डोमेस्टिक के लिए ज़रूरत है इस तरह इंडस्ट्री की भी बेसिक रिक्वायरमेंट है फ्यूल की। अगर आप गैस बंद कर देंगे तो इंडस्ट्री कैसे चलेगी। सिर्फ मैं एक्सपोर्टर हूँ और मुझे गैस मिल रही है और जो मेरे रॉ मटेरियल के सप्लायर्स हैं उनको गैस नहीं मिल रही तो मैं एक्सपोर्ट नहीं कर सकता। ये एक सर्कल है। SSGC की जानिब से कुनर पसाकी गैस फील्ड पर सालाना मरम्मत का काम पर कराची समेत सूबे भर में न सिर्फ सनतों बल्कि 38 MMCFD पर चलने वाले CNG सेक्टर को भी गैस की फराहमी 29 जून सुबह 8 बजे तक मुअत्तल की गई है। कैमरामैन कयूम शेख के हमरा अशरफ खान, 24 न्यूज़ कराची। FBR ने ऐलान के बावजूद चोकर पर 17% टैक्स वापस लेने का नोटिफिकेशन जारी नहीं किया। फ्लोर मिल्स एसोसिएशन ने आज से 2 रोज़ा हड़ताल कर दी है। मुल्क भर में एहतजाजन मिलें बंद कर दी गईं। गंदम की वॉशिंग मुअत्तल होने से आटे की किल्लत का खदशा पैदा हो गया। ट्वेंटी4 न्यूज ने चोकर पर टैक्स का मामला उठाया तो FBR को होश आया। सेल्स टैक्स में 17% इजाफा वापस लेने का ऐलान तो किया, लेकिन हैरान कुन तौर पर ताहाल कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया। FBR हुकाम की सुस्ती और नाअहली का नतीजा ये निकला कि फ्लोर मिल्स एसोसिएशन अपने मुतालबात के हक में डट गई। 2 रोज के लिए फ्लोर मिल्स मुकम्मल तौर पर बंद कर दी, जिससे मुल्क भर में आटे की मुमकिना किल्लत का खदशा पैदा हो गया। चेयरमैन पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन चौधरी यूसुफ का कहना है कि टर्नओवर टैक्स और चोकर पर 17% सेल्स टैक्स से फी किलो आटा 5 रुपए महंगा हो जाएगा। FBR ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया तो हड़ताल खत्म कर देंगे। पाकिस्तान फ्लोर मिल एसोसिएशन 15 जून को ही ये फैसला कर लिया था कि जब तक रिटर्न में हमें नहीं देंगे हम इनकी कोई बात पे भरोसा नहीं है। फ्लोर मिल्स एसोसिएशन के दबाव और हड़ताल की कॉल पर FBR ने अपनी गलती तो तस्लीम कर ली, लेकिन अब इंतजार है तो सिर्फ एक नोटिफिकेशन का, जिससे आटे के मुमकिना बहरान को रोका जा सकता है। और अवाम के लिए एक और बुरी खबर है कि बिजली, गैस और पेट्रोलियम के बाद शहरी कुकिंग ऑयल और घी की कीमतों में इजाफे के लिए भी तैयार हो जाएं। 1 जुलाई से घी और कुकिंग ऑयल की कीमतों में 13 से 18 रुपए फी किलो इजाफा होगा। पाकिस्तान बनास्पति मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन ने वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़जाना को पेश की आगाह कर दिया है।
سیاسی معاملات کی بات کرتے ہیں۔ وزیر اعظم سے ایم کیو ایم کے وفد کی ملاقات کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی۔ ایم کیو ایم کو جولائی میں وزارت ملنے کی امید ہے۔ وزیر اعظم نے آئندہ الیکشن نئی مردم شماری کے ساتھ کرانے کی یقین دہانی بھی کروا دی ہے۔ اسی بارے میں مزید جان لیتے ہیں، اویس کیانی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اویس، بتائے گا کیا امور ڈسکس ہوئے اس اجلاس میں؟ دیکھیں، دو بہت ہی اہم ایشوز تھے۔ ایک تو ان کو فل منسٹری کی جو آفر وزیر اعظم کی طرف سے تھی اس پر بات کی گئی ہے کہ اس وقت ہم آپ سے وزارت نہیں مانگیں گے، لیکن جولائی میں جو ہے اس پہ بات ہوگی، یعنی کہ جولائی میں جو ہے ایم کیو ایم کو ایک وزارت فل منسٹری جو ہے ملنے کی توقع ہے، اور اس کے ساتھ جو ہے مردم شماری کے حوالے سے وزیر اعظم نے ان کو اعتماد دلایا ہے کہ 14 مہینوں کے اندر اندر مردم شماری کا کام مکمل ہوگا۔ 5 ارب جو ہے وہ رکھے گئے ہیں اس بجٹ میں، اور جدید ٹیکنالوجی کے ساتھ مردم شماری کی جائے گی، اور اگلا جو الیکشن ہوگا وہ نئی مردم شماری کے ساتھ ہوگا۔ اس کے علاوہ جو کراچی کے ایشو کے 4 کا ایشو جو ہے وہ ڈسکس ہوا ہے، اور دیگر معاملات جو کراچی کے جو مسائل ہیں اس پر بات ہوئی ہے، لیکن جو ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں کہ جولائی میں جو ہے وزارت ملنے کے امکان ہے ایم کیو ایم کو، جس کی آج جو ہے ڈسکشن ہوئی ہے، اور ایم کیو ایم نے خود کہا ہے کہ آج اب اگر ہم نے آپ سے وزارت کی بات کی تو یہ بجٹ منظوری کے بعد ہی ہوگا، اگر ابھی کیا تو اویس کیانی بہت شکریہ تفصیلات کے لیے۔ وزیر اطلاعات سندھ ناصر حسین شاہ نے ایم کیو ایم کو نشانے پر رکھ لیا۔ کہتے ہیں کراچی کے دعوے داروں کا 3 اضلاع میں کوئی رکن اسمبلی نہیں، ان کی نفرت بھری سیاست کے باعث اہل کراچی نے انہیں دھتکار دیا۔ وہ کراچی میں میڈیا سے بات کر رہے تھے۔ یہ جو کراچی کے دعوے دار ہیں یہ 3 ڈسٹرکٹ میں تو ہے ہی نہیں، ان کا ایک ایم پی اے ساؤتھ میں نہیں ہے، ان کا ایک ایم پی اے جو ہے ملیر میں نہیں ہے، ان کا ایک ایم پی اے جو ہے ایسٹ میں نہیں ہے، اور پھر یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ جی کراچی کی آنرشپ کا۔ ان کو لوگوں نے ان کی ان حرکات کی وجہ سے دھتکار دیا، میرے بزرگوں نے، میرے جوانوں نے ان کو ریجیکٹ کر دیا۔ لوگ بھول گئے بوری بند لاشیں، پتے جلاؤ گھیراؤ، فیکٹریوں میں پتہ نہ ملنے کی وجہ سے لوگوں کو زندہ جلا دینا، یہ بھول گئے جو انہوں نے ہولی کھیلی تھی 12 تاریخ کو خون کی۔ ہم کہتے ہیں کہ آپ نے اگر اس قائد کو چھوڑا جس کے لیے آپ خود کہتے ہیں کہ وہ پاکستان کا دشمن تھا، جس کے لیے آپ خود کہتے ہیں کہ کراچی کی تباہی کا ذمہ دار وہ تھا، تو آپ اس کی سوچ کو بھی چھوڑیں۔ پیپلز پارٹی نے کلبھوشن یادو سے متعلق بل کی مخالفت کا اعلان کر دیا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا کہنا ہے کہ ایک شخص کے لیے چور دروازے سے رات کے اندھیرے میں آرڈیننس تیار کیا گیا۔ ان کا مزید کیا کہنا تھا آپ کو دکھاتے ہیں۔ کلبھوشن یادو کا این آر او ہے آج سے نہیں میں پہلے دن سے، جب انہوں نے چور دروازوں سے رات کے اندھیروں میں یہ آرڈیننس تیار کیا، ایک اسپیسیفک انڈیویجول کے لیے تیار کیا، اس انڈیویجول نے پھر اس کا ایڈوانٹیج ہی نہیں لیا، پھر وہ مجبور ہو کے ہمارے سامنے بھی لے کر آنا پڑے، اب وہ اسمبلی پہ آ رہے ہیں۔ ہم اس کا تو ووٹ تو خلاف دیں گے، ہم اس کا مخالفت کریں گے، اور وہ اس لیے کہ ہمیں تو اعتماد بھی نہیں لیا گیا، ہم سے تو بات ہی نہیں کی گئی۔ آپ نے اگر رات کے اندھیروں میں یہ خود فیصلہ کیا کہ آپ نے یہ کام کرنا ہے، تو اب آپ یہ خود آخری پوائنٹ پر لے کے جائیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی حکومت کا سہولت کار نہیں بنیں گے، ہم ان کے ساتھ نہیں دیں گے۔ اگر انہوں نے این آر او دینا ہے کلبھوشن یادو کو تو عمران خان دے دو، پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری آپ کو سپورٹ نہیں کرنا۔ اور اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر کو خط لکھا ہے۔ شہباز شریف نے خط میں موقف اختیار کیا کہ خورشید شاہ کے پروڈکشن آرڈرز جاری کیے جائیں۔ خط میں آج کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم نامے کا حوالہ بھی دیا گیا ہے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کی حکمت عملی کامیاب ہو گئی۔ پنجاب اسمبلی کا بجٹ اپوزیشن کی مزاحمت کے بغیر ہی منظور کرا لیا گیا۔ اپوزیشن کو شور شرابے سے باز رکھنے میں چودھری پرویز الہی نے اہم کردار ادا کیا۔ بجٹ کی منظوری کے وقت بھاری بھرکم اپوزیشن کے صرف چند ارکان ایوان میں موجود تھے۔ حکومت کے 181 میں سے 96 ارکان ایوان میں موجود تھے۔ پیپلز پارٹی کے 7 میں سے ایک بھی رکن ایوان میں نہیں تھا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے جرمنی کے وزیر خارجہ سے ملاقات کی ہے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق جرمنی کے نمائندے خصوصی پاکستان اور افغانستان بھی اس ملاقات میں موجود تھے۔ ملاقات میں افغان امن عمل اور علاقائی سلامتی کی مجموعی صورتحال پر بات کی گئی۔ باہمی دلچسپی کے امور اور مختلف شعبوں میں دو طرفہ تعاون پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ آرمی چیف کا کہنا ہے کہ پاکستان جرمنی کے ساتھ تعلقات کو اہمیت دیتا ہے۔ پاکستان جرمنی کے ساتھ دو طرفہ تعاون کے فروغ کا بھی خواہاں ہے۔ غریب پرور اور سستا شہر کراچی بہت مہنگا ہو گیا۔ کراچی جو دنیا میں سستے شہروں میں تیسرے نمبر پر تھا، اب وہ 6 درجے اوپر چلا گیا۔ کراچی کا اب نمبر 9 ہے۔ غریب پرور شہر کہلاتا ہے کراچی شہر، جو کہ بہت مہنگا ہو گیا ہے۔ کراچی شہر دنیا میں سستے شہروں میں تیسرے نمبر پر تھا، لیکن اب 6 درجے اوپر چلا گیا ہے اور اب اس کا نمبر 9 ہے۔
لاہور میں اعلیٰ تعلیم کا حصول مشکل ہو گیا۔ سرکاری یونیورسٹیز کی تعداد کم اور پرائیویٹ یونیورسٹیز کی تعداد میں اضافہ ہونے لگا۔ پرائیویٹ یونیورسٹیز منہ مانگی فیسیں وصول کرنے لگیں۔ ایوان وزیر اعلیٰ کو پرائیویٹ اور سرکاری یونیورسٹیز کی تعداد پر رپورٹ پیش کی گئی، جس کے مطابق لاہور میں سرکاری یونیورسٹیز کی تعداد 13 اور پرائیویٹ کی 20 ہے۔ رپورٹ کے مطابق سرکاری یونیورسٹیز کی تعداد کم ہونے پر والدین پرائیویٹ یونیورسٹیز کی بھاری فیسیں دینے پر مجبور ہیں۔ لاہور کے بیشتر تھانوں کے ایس ایچ اوز نے اپنی عدالتیں لگا لیں۔ ناقابل ضمانت جرائم میں بھی ملزموں کو رہائی دینے لگے۔ سیشن جج لاہور سجاد حسین سندھڑ کی عدالت میں بابر علی ایڈوکیٹ نے درخواست دی کہ کینٹ کے 15 تھانوں کے ایس ایچ اوز نے تھانوں کے اندر عدالتیں لگا رکھی ہیں۔ سیشن جج نے ایس ایچ اوز اور جوڈیشل مجسٹریٹس کو 30 جون کو ریکارڈ سمیت طلب کر دیا ہے۔ ملک میں آج سال کا آخری سپر مون ہے۔ سپر مون کو اسٹرابری مون بھی کہا جاتا ہے۔ یہ 2021 کے لیے 4 سپر مونز میں آخری ہوگا۔ اسی بارے میں مزید جان لیتے ہیں، عادیہ ناز ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عادیہ، بتائیے گا اس بارے میں۔ ریزو شہر میں آج نواں سال کا آخری سپر مون دیکھا جائے گا اور بتایا جا رہا ہے کہ اس جو اسٹرابری مون ہے، اس مون کو اسٹرابری مون کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ 2021 کے لیے اگر اسے اہم بات جو یہ بتائی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ یہ سال کا آخری یعنی کہ چوتھا اور آخری سپر مون ہوگا۔ اور اس سے پہلے جو سپر مون تھے وہ پہلے مارچ میں ہوا تھا، پھر اس کے بعد 27 اپریل میں تھا، اس کے بعد 26 مئی کو دیکھا گیا تھا، اور آج جو ہے آج یہ سپر مون 11:39 پر مکمل طور پر دیکھا جائے گا۔ ٹھیک ہے عادیہ ناز، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ اس بارے میں بات کریں گے، ماہر فلکیات ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ ہمارے ناظرین کے لیے بتائیے گا کہ یہ اسٹرابری مون کیا ہوتا ہے اور کتنا بڑا نظر آئے گا چاند جب یہ سپر مون ہوگا؟ جی، جیسے آپ جانتے ہیں کہ چاند جو ہے زمین کے گرد جو ہے گردش کرتا ہے، تو اس کا فاصلہ جو ہے کم اور زیادہ ہوتا ہے۔ عام طور پہ ایوریج ڈسٹینس جو ہے چاند کا زمین سے وہ تقریباً 3,85,000 کلومیٹر ہے، لیکن اس کا کم سے کم جو فاصلہ ہے وہ 3,57,000 اور زیادہ سے زیادہ فاصلہ جو ہے تقریباً 4,07,000 کلومیٹر ہے۔ تو جب فل مون ہو اور چاند کا زمین سے فاصلہ کم ہو تو وہ سائز میں ہمیں بڑا نظر آتا ہے۔ اس مناسبت سے اس کو ہم سپر مون کہتے ہیں۔ چونکہ یہ آپ کو پتا ہے کہ جون کا مہینہ ہے، تو چونکہ یہ ریڈ بیری کا سیزن ہے، تو اس مناسبت سے اس کو اسٹرابیری سپر مون کہا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ ماہر فلکیات ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔